पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने क्रिकेट हिस्ट्री पाकिस्तान की वीडियो अपने ट्विटर अकाउंट पर जारी की, लेकिन 1992 की टीम फतह करने वाली, वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम के कप्तान इमरान खान को उस वीडियो से बिल्कुल गायब कर दिया गया। सोशल मीडिया सार्फिन जहां पर इस वक्त पीसीबी के इस इक़दाम पर उस इंतहाई अफसरदा और इस पर हमला आवर हैं, तो वहीं पर दूसरी जानिब मैं भी ये कहना ज़रूरी समझता हूं कि आप सियासी इख्तलाफ ज़रूर रखें और ये आपका हक है, लेकिन उसका जो राइट है, जो बिल्कुल करेक्ट है, जो इस वक्त क्रिकेट हिस्ट्री में उसका किरदार है, उसको आप बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते। तफसीलात देखते हैं इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू जायज़ा पर मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर फैसल जहां। और मैं समझता हूं कि क्रिकेट शायकीन के लिए एक बुरी खबर वो ये कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपने जारी करदा वीडियो, इस वीडियो में पहले बता दूं कि ये वीडियो 1952 से लेकर अब तक की तमाम क्रिकेट की जो पाकिस्तान की हिस्ट्री है, उस हिस्ट्री के जो मेमोरेबल यादगार किस्म के लम्हात हैं, तारीखी लम्हात हैं, उन पर मुश्तमिल एक वीडियो जो है वो जारी की है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपने एक्स ट्विटर अकाउंट से। और इस ट्विटर अकाउंट पर जारी की जाने वाली वीडियो में जो थंबनेल है, थंबनेल में इमरान खान को दिखाया गया है और इनके साथ मौजूद है इनके साथी जिन्होंने 1992 का क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता और ट्रॉफी इन्होंने उठाई हुई है। लेकिन दूसरी जानिब जब आप मुकम्मल वीडियो को देखते हैं तो हैरान कुन तौर पर मैं समझता हूं कि बड़ी ज्यादती हुई कि पाकिस्तान क्रिकेट के हीरो, पाकिस्तान 92 वर्ल्ड कप के फातेह टीम के कप्तान इमरान खान को पूरी वीडियो से आउट कर दिया गया। यानी पूरी वीडियो में कहीं पर भी आपको इमरान खान का वजूद जो है वो नज़र नहीं आता है। मैं दूसरी जानिब पहले मैं इस बात को, इस पूरी वजाहत देने से पहले कि आपको बताऊं कि इस वीडियो में क्या कुछ देखा गया, मैं पहले ये बात करना ज़रूरी समझता हूं कि आपके इख्तलाफात सियासत के अंदर जितने भी ज़्यादा हों, आप एक दूसरे के साथ जो भी इख्तलाफ रखें, नज़रियाती रखें, लेकिन ये जो क्रिकेट के साथ आप कर रहे हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को पहली बात तो इस सियासत के अंदर इन्वॉल्व होना बनता ही नहीं। दूसरी जानिब इमरान खान की सियासत से हटकर बीइंग अ क्रिकेटर, कोई भी पाकिस्तानी या इवन के इंटरनेशनल लेवल पर भी कोई भी क्रिकेट के शायकीन जो हैं वो या इस पर तबसरा करने वाले लोग क्रिकेट की हिस्ट्री से इमरान खान को बाहर नहीं कर सकते। अगर हम खास तौर पे पाकिस्तान क्रिकेट की बात करते हैं तो 1992 की वर्ल्ड कप की फतह, इसे जीतना पाकिस्तान की क्रिकेट की हिस्ट्री की अब तक की सबसे बड़ी फतह है। इसके बाद अभी तक आप वर्ल्ड कप जीतने के करीब भी नहीं पहुंच पाए हैं और 1992 का वर्ल्ड कप जीतने वाले की टीम के कप्तान को इस वीडियो से, पाकिस्तान क्रिकेट की हिस्ट्री की वीडियो से आउट कर देना यकीनी तौर पर एक तासुब और नफरत का इजहार किया गया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से इंतहाई तकलीफ दे बात है ये क्रिकेट शायकीन के लिए। मैं बिल्कुल सियासत से हटकर बात कर रहा हूं। हो सकता है कि नजरियाती तौर पर मैं आपसे ज्यादा इमरान खान का मुखालिफ हूं या इमरान खान की सियासत के ऊपर मैं तनकीद करना चाहता हूं, लेकिन क्रिकेट की हिस्ट्री के अंदर या क्रिकेट में उसके किरदार पर या उसकी कप्तानी में जो हमने मुख्तलिफ इवेंट्स विन किए, जीते और जो जिस तरह दुनिया भर में पाकिस्तान ने क्रिकेट को मनवाया, इससे इनकार करना अजबर बिल्कुल ज्यादती है। और मैं ये बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में 1952 से लेकर अब तक की जो क्रिकेट हिस्ट्री है उसकी झलकियां जो हैं वो दिखाई गई। उसमें ऐसे हाइलाइट्स दिखाई गई कि किन किन मौके पर पाकिस्तान ने जो है वो क्या क्या बेहतरीन किस्म की परफॉर्मेंसेस दिखाई, कब उन्होंने T20 वर्ल्ड कप जीता, 1992 वर्ल्ड कप क्रिकेट जीता, इसी तरह क्रिकेट चैंपियंस ट्रॉफी जीती, और इसी तरह पाकिस्तान के वो यादगार लम्हात कि जब पाकिस्तान ने मुख्तलिफ बड़े ममालिक को उनके मैदानों पर जाकर शिकस्त से दो चार किया। ये एक ऐसी हिस्टोरिकल वीडियो है कि जिससे यकीनन पाकिस्तान क्रिकेट को मोटिवेशन मिलती है, पाकिस्तान क्रिकेट को एक अच्छा जज्बा मिलता है। लेकिन दूसरी जानिब 1992 की 11 तस्वीर, 1992 वर्ल्ड कप की 11 तस्वीर को इस वीडियो का हिस्सा बनाया गया, जो यकीनी तौर पर इस 92 वर्ल्ड कप इवेंट का हक था और उसको यकीनी तौर पर सबसे ज्यादा कवरेज मिलनी चाहिए थी क्योंकि ये पाकिस्तान क्रिकेट का सबसे बड़ी फतह थी। तो इसको सबसे ज्यादा टाइम दिया गया, सबसे ज्यादा प्रोजेक्शन दी गई। 11 तस्वीर पर मुश्तमिल आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं कि इस वक्त 92 वर्ल्ड कप की 11 तस्वीर जो हैं
ان کو اس ویڈیو میں رن کیا گیا، لیکن اس کسی ایک بھی تصویر کے اندر 11 تصاویر میں سے کسی ایک تصویر میں بھی آپ کو وننگ ٹیم کے کپتان عمران خان نظر نہیں آ رہے، بلکہ باقی کھلاڑی آپ کو کھیلتے ہوئے، بالنگ کرتے، بیٹنگ کرتے اور فتح حاصل کرنے کے بعد، ٹرافی جیتنے کے بعد اپنی سیلیبریشن کرتے ہوئے مختلف تصاویر میں نظر آ رہے ہیں۔ لیکن دوسری جانب عمران خان کو اس ویڈیو کی تھمب نیل کے اندر جو ہے وہ دکھایا گیا ہے ٹرافی اٹھائے ہوئے، لیکن جب آپ پوری ویڈیو دیکھتے ہیں تو ویڈیو کے اندر مکمل طور پر وہ آپ کو نظر نہیں آتے، کہیں پر بھی نظر نہیں آتے۔ اور اس کا غصہ سوشل میڈیا پر جو صارفین ہیں، جو کرکٹ کے فینز ہیں، جو عمران خان کے خاص طور پر فینز ہیں، انہوں نے خوب لتاڑا زکا اشرف کو، چیئرمین کرکٹ بورڈ کو، اور اس کے علاوہ ان تمام لوگوں کو کہ جو کہ اس ویڈیو کے بنانے میں اپنا کردار ادا کر رہے تھے۔ میں یہاں پر یہ مزید زیادہ وضاحت کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کرکٹ کے جو سپر سٹار، پاکستان کرکٹ ٹیم کے بہت لانگ ڈیوریشن تک کپتان رہنے والے عمران خان نے ٹیسٹ میچز 88 ٹیسٹ میچز اپنی ہسٹری میں، اپنی تاریخ میں کھیلے، اور اسی طرح اپنے کریئر میں انہوں نے 175 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کھیلے، جو کہ اپنے دور کے اعتبار سے بہت زیادہ میچز تھے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے بڑی جو ان کی کارکردگی تھی 92 ورلڈ کپ تو نو ڈاؤٹ ایک بہت بڑی پرفارمنس تھی، ایک بہت بڑی جیت تھی، بہت بڑی فتح تھی، پاکستان کی کرکٹ کی ہسٹری کی سب سے بڑی فتح تھی۔ لیکن اس کے علاوہ انہوں نے بڑی ٹیموں میں، جن میں آسٹریلیا، جن میں انگلینڈ اور انڈیا جیسی ٹیمیں شامل ہیں، جن کو ان کے گھروں میں جا کر پہلی دفعہ ان کے گراؤنڈز پر سیریز ہرانے کا جو ریکارڈ ہے، ٹیسٹ سیریز ہرانے کا جو ریکارڈ ہے، جو سیرا ہے، وہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سر اس وقت گیا جبکہ پاکستان کی قیادت جو ہے وہ عمران خان کر رہے تھے۔ اسی طرح 1992 کے ورلڈ کپ کے علاوہ 1987 کے ورلڈ کپ میں جب پاکستان سیمی فائنل میں آسٹریلیا کے ہاتھوں شکست سے دوچار ہوا تو پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے کپتان عمران خان نے اپنی ٹیم سے، کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا۔ لیکن ایک تاریخی لمحہ تھا جب اس وقت کے صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق نے گراؤنڈ میں آ کر باقاعدہ طور پر عمران خان سے اس بات کی ریکویسٹ کی کہ آپ ابھی پاکستان کرکٹ ٹیم کو نہیں چھوڑیں اور پاکستان ٹیم کی قیادت کو جاری رکھیں تاکہ ہم فتوحات کا سلسلہ آگے بڑھا سکیں۔ اور اس ریکویسٹ کو عمران خان نے تسلیم کیا، اور اسی کا نتیجہ 1992 ورلڈ کپ کی صورت میں، پاکستان کی فتح کی صورت میں پاکستان ورلڈ چیمپئن بنا۔ اسی میں سمجھتا ہوں کہ ضیاء الحق صاحب کی اس ریکویسٹ کی بنا پر عمران خان نے یہ فیصلہ واپس لیا اور 1992 میں پاکستان ورلڈ کپ جیتنے میں کامیاب ہوا۔ یقینی طور پر عمران خان کو کرکٹ کے میدانوں میں وہ عزت، وہ آنر اور بڑے بڑے جو ہمارے صدور اور وزراء اعظم گزرے ان کی جانب سے وہ پروٹوکول ملا جو اب تک کی کرکٹ ہسٹری میں پاکستان میں کسی اور کھلاڑی کے حصے میں نہیں آیا۔ لہٰذا سیاست کو ایک طرف کیجئے اور اس کے بعد اس بات کا خیال رکھیے کہ آئندہ کسی بھی کھلاڑی یا کسی بھی اس عظیم نام کی ہتک نہیں ہونی چاہیے۔ ہمیں صرف یہ دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کرکٹ کی ہسٹری میں عمران خان کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ انہوں نے 1992 ورلڈ کپ جتوانے میں اپنا مرکزی اور کلیدی کردار اور اپنی لیڈرشپ کا کردار ادا کیا۔ ہمیں سیاست کو ایک طرف رکھ کے تمام ان لوگوں کو وہ آنر، عزت، پروٹوکول اور وقار دینا چاہیے جس کے لیے وہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ امید ہے کہ تمام لوگ سیاست سے بالاتر ہو کر، اپنی پارٹی کی وابستگی سے بالاتر ہو کر، بینگ اے کرکٹر عمران خان کی اس پرفارمنس کو ضرور سراہیں گے اور اس بات کے اوپر مجھ سے ایگری کریں گے کہ ہمیں بینگ اے کرکٹر ان کو پوری طرح سے پروٹوکول دینا چاہیے، اور اسی طرح کوئی بھی کسی بھی شعبہ زندگی سے رکھنے والا کوئی بھی انسان اسے سیاست کا شکار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کو ہم لوگوں کے یہاں پر ستارہ امتیاز اور جرأت، شجاعت، یہ وہ مختلف تمغے دیے جاتے ہیں اور اس کے اندر بھی انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں۔ تو ایسی انگلیوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ تمام کام میرٹ پر کیے جائیں اور اپنے ہیروز کو ہرگز بھی فراموش نہ کیا جائے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی اور اسی وقت چینل سبسکرائب کیجئے اردو جائزہ، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے تاکہ آپ کا اور ہمارا رابطہ جڑا رہے اور ہم اچھی سے اچھی انفارمیشن آپ تک فراہم کرتے رہیں۔ اپنے میزبان ڈاکٹر فیصل جہاں کو آج کے اس پروگرام سے دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔